बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। तमाम तारीफ़ें ज़ात पाक की जिसने ये कायनात तख्लीक़ की, और दुरूद सलाम आखिर ज़मान नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पाक पर जिनकी वजह से ये कायनात तख्लीक़ की गई। नाज़रीन, आज की वीडियो में बात करेंगे कि साद रिज़वी बाज़ियाबी केस यानी साद रिज़वी साहब की रिहाई का फ़ैसला वज़ारत दाखिला और इनके वो हवारी जो इस वक्त इक़्तिदार में बैठे हैं वो हार गए, और अपनी मजबूरियों का इन लोगों ने क्या किया हुआ है, एक किस्म का एतराफ़ किया हुआ है। ये सारी से जो डिटेल्स हैं, जो तफसीलात हैं, वो आप लोगों के साथ इस वीडियो के अंदर शेयर होंगी। पहली बात तो नाज़रीन ये है कि यहाँ पर लोग कहते हैं कि यार ये लीगल टीम का क्या कर रही है, ये लीगल टीम क्या कर रही है। एक बात आप अपने जहन में रखें, लीगल टीम क्या कर सकती है। पहले हम थोड़ा सा इसके ऊपर बात करते हैं कि 10 माह से लीगल टीम ने भाई क्या किया है। लीगल टीम का काम होता है पटिशन को तैयार करना, पटिशन को दायर करना, उसके ऊपर अपने दलाइल पेश करना, उसके ऊपर एविडेंस कोर्ट के अंदर जमा करना। ये काम हो गया अदालत का। अब अदालती कार्रवाई को आगे चलाना, उसको फास्ट करना, उसके ऊपर आगे पेश तरफ करना, हुकूमत को बुलाना, वज़रा को बुलाना, लबैक के लायर से एविडेंस मांगना, ये होता है अदालत का काम, जजेस का काम। ये काम लबैक का काम नहीं है कि वो जा कर के मुझे जज साहब ये मेरे पास सबूत है, ये मेरे पास फ़लाँ चीज़ है, ये मेरे पास फ़लाँ चीज़ है, आप ये चीज़ भी करके दिखा दें, आप वो चीज़ भी करके दिखा दें। ऐसा नहीं होता। ये बात आज आप अपने जहन में रखें। अच्छा, अब यहाँ पर वज़ारत दाखिला की क्या हाल है भाई। वज़ारत दाखिला और दीगर लोग जो हैं वो तो जवाब देने से भी कतरा रहे हैं, और वो तो इनकार करें, वो तो हैं ही इनकारी कि सादरी साहब जो ना वो हमारे पास हैं या नहीं है। ये हाई कोर्ट के अंदर केस चल रहा है, आज बुला लें। आज जब आप बुलाएंगे तो ये मुझसे नकवी कहेगा कि मेरे पास वो नहीं है। ये सीधा सीधा इनकार है। जब ये इनकार करेंगे तो फिर उसके बाद एविडेंस पेश करना वो तो लबैक की लेयर का काम है। सुप्रीम कोर्ट में जाते हैं तो ये इन्होंने इनकार करना है, तो फिर किसी न किसी के पास तो सादरी साहब होंगे ना। यानी इस केस का मकसद ये ऐसा है कि डिले टैक्टास के हमारे ऊपर किसी किस्म का कोई मलबा ना गिरे। आवाम की नज़रों में ये पहले, क्या ये इस वक्त वज़ीर दाखिला साहब जो, क्या ये पाकिस्तान की आवाम का नुमाइंदा है? ये एक बहुत बड़ा क्वेश्चन है, ये एक बहुत बड़ा सवाल है। क्या वज़ीर दाखिला इस वक्त पाकिस्तान की आवाम का नुमाइंदा है? जो आज सादरी साहब की अपने पास रखने के हवाले से इनकार, ये तो जवाब मिलेगा ये तो नुमाइंदा नहीं है। ये भाई नुमाइंदा नहीं है तो फिर कौन है? ये एक बहुत बड़ा क्वेश्चन है, ये एक बहुत बड़ा सवाल है कि ये चांद ताकतवर लोगों का ऐसे समझें कि रखेल है, जिनको ताकतवर लोगों ने लॉन्च किया हुआ है, रखा हुआ है। आवाम के अंदर इनकी कोई मकबूलियत नहीं। आज भी पाकिस्तान के अंदर इनकी हुकूमत टूट जाए तो इन लोगों ने जूते छोड़कर पाकिस्तान से भाग जाना है। कि पाकिस्तान की आवाम जाने, पाकिस्तानी जाने, न हमारा कुछ लेना है न हमारा कुछ देना है। ये है एक रियलिटी, ये है एक हकीकत, और इस रियलिटी से और इस हकीकत से इनकार नहीं किया जा सकता। यानी आप इनकार करें, मैं इनकार करूं, नहीं यार इस तरह से, नहीं यार उस तरह से है। यह है एक हकीकत। अब यहाँ पर ये जज साहब का ही फ़र्ज़ बनता है ना, हक बनता है कि वो मोहसिन नकवी साहब को पाबंद करें, वो मरीम नवाज़ साहब को पाबंद करें, वो ख्वाजा आसिफ वज़ीर दिफा क्योंकि एजेंसियाँ इसके नीचे आती हैं, ये इनको पाबंद करें कि भाई आप जवाब जमा करें। अगर आपके अगेंस्ट ये गलत पटिशन आई है, सादरी साहब के हवाले से गलत पटिशन मेरे पास पहुंच गई है, तो इसको गलत साबित करना तो इन लोगों का काम है। ये करें
یعنی ثبوت جو ہے نا وہ جا کر پیش کے سر یہ ہمارے پاس ایویڈنس ہے، یہاں پر صادری صاحب کو رکھا گیا ہے، وہ ہمارے پاس بالکل ہیں ہی نہیں. تو جب تک یہ چیز نہیں ہوگی تو اس وقت تک ایسے سمجھیں کہ معاملہ آگے بڑھ ہی نہیں سکتا. معاملہ کیسے بڑھے گا، معاملات آگے کیسے بڑھیں گے، وہ آپ کو معلوم ہے کہ جب یہ ادارے تعاون کریں گے، کوآپریٹ کریں گے، جب دوسرا فریق کوآپریٹ کرے گا، یا پھر وہ جج جو ہے نا وہ تھوڑا ہمت دکھائے، وہ تھوڑا کیا کرے، غیرت کا مظاہرہ کرے اور ان کو ٹائم دے کہ بھائی آپ کے پاس یہ ٹائم ہے، اس ٹائم تک اگر آپ نے اس کام کے اندر اتنی پراگرس نہ دکھائی تو ٹھیک ہے، دکھا دی تو تب بھی ٹھیک ہے، ہم نے اپنا فیصلہ کر دینا ہے. یہ کام کس کا ہے؟ یہ کام ہماری عدالتوں کا ہے. یہ کام کس کا ہے؟ ہمارے ججز کا ہے. لبیک کا کام اس کو لے کر جانا تھا، اور اس کے اوپر ڈیولپمنٹ کا نہ ہونا یا تھوڑی بہت ڈیولپمنٹ کا ہونا یہ مزید قوم کو مایوس کرنے کے مطلب. یعنی 1 منٹ کی آپ سماعت کریں اور 1 منٹ سماعت کے اندر آپ بولیں کہ ہم اس کو بھی نوٹس جاری کر رہے ہیں، ہم اس کو بھی نوٹس جاری کر رہے ہیں، ہم فلاں کو بھی نوٹس جاری کر رہے ہیں، باقی بائے بائے. نہیں، 10 ماہ سے قوم جناب انتظار کر رہی ہے، 10 ماہ سے، اور 10 ماہ کا جو انتظار ہے وہ اب ختم ہونا چاہیے. یا تو اس کیس کو آج لاہور ہائی کورٹ سے بالکل فنش کر دیں، ختم کر دیں کہ بھائی اس کا جو فیصلہ ہے وہ ہو چکا ہے. اگر یہ آج ختم نہیں کر سکتے تو پھر اس کے اوپر فیصلہ کر دیں. یہ روزانہ کی بنیاد پر وجوہات پر سماعت پر سماعت پھر مہلت مانگنا، یعنی عدالت کا اس کیس کو التوا کرنا، پیشی پر پیشی دینا. اس سے مراد کیا ہے کہ جو لوگ جن کو فریق بنایا گیا ہے وہ کیا کہہ رہے ہیں، وہ مہلت مانگ رہے ہیں، وہ مہلت مانگ رہے ہیں. وہ ایسے سمجھیں کہ صادری صاحب کو رہا کرنے سے انکار کر رہے ہیں. یہ اوورال کیا ایک حقیقت ہے، اوورال کیا ایک ریالٹی ہے، ایک کیا ہے سچ ہے، ایک کیا ہے حقیقت ہے، ایک کیا ہے بہت بڑی حقیقت ہے، اور اس حقیقت سے انکار نہیں کیا جا سکتا. یعنی آپ کہیں کہ نہیں یار اس طرح سے تھا، نہیں یار اس طرح سے تھا، نہیں. جو ریالٹی ہے، جو حقیقت ہے، جو حقیقت پر مبنی بات ہے، اس کو سب بیان کرتے ہیں، اور یہاں پر حقیقت پر مبنی بات ہی جو ہے نا وہ بیان ہوگی. اور یہ بات سب کے سمجھ میں آنی بھی چاہیے، اور یہ بات سب کو سمجھانی بھی چاہیے کہ آپ اس کے اوپر جس طرح سے اس کو ڈیلے کا استعمال کر رہے ہیں، ڈیلے پر ڈیلے، یعنی آپ کا یہ جو انکار ہے، اس انکار سے کیا ہوگا؟ اس انکار سے آپ لوگوں کی بدنامی ہو رہی ہے کہ یہ کام نہیں کر رہے. آپ اس کو اس کے انجام تک پہنچنے دیں، آپ اس کو اس کے انجام تک پہنچنے دیں. اور اس وقت صادری صاحب کے والد سے جو بڑا فیصلہ ہونے جا رہا ہے، یہ ادارے کر دیں کہ بھائی یہ ہمارے پاس نہیں ہے، یہ شورا کے پاس ہے، یہ ہمارے پاس ایویڈنس ہے، یہ ثبوت جا کر عدالت کو پیش کر دیں. پھر بولیں کہ آج سر ہماری طرف سے یہ چیزیں تھی، ہم نے کمپلیٹ کر دی. آپ اس کے اوپر جناب اپنا فیصلہ سنا دیں. یہ چیز ہو جائے تو جس سے آپ بولتے ہیں کہ دودھ کا دودھ پانی کا پانی جو ہے وہ ہو جائے گا، معاملہ یہاں پر فنش ہو جائے گا، ختم ہو جائے گا. پھر لبیک کی شورا کے اوپر ذمہ داری عائد ہوتی ہے، پھر ان کی لائر ٹیم کے اوپر. لیکن یہاں پر کیا ہو رہا ہے کہ وہی انتقامی کارروائی، وہی چیزیں بار بار کیا ہو رہی ہیں، رپیٹ ہو رہی ہیں، رپیٹ پر رپیٹ، کوئی نتیجہ نہیں ہے. تو یہ ہے ایک افسوس کا مقام، یہ ہے ایک افسوسناک مقام جس کی جتنی بھی مذمت کی جائے وہ کم ہے. دعا کریں کہ یار اس کا کوئی اچھا سا رزلٹ نکلے، اور یہ محسن نقوی صاحب اعتراف کریں یا انکار کریں یا اظہار کریں یا اس کو ملتوی کرائیں، جو کچھ کرائیں، کیونکہ وزارت داخلہ ہی اس کا مرکزی، اس پورے کے پورے انسیڈنٹ کا ذمہ دار ہے، اور وہی اس کے اوپر جو ہے وہ جواب دہ بھی ہے.
تو یہ تھی اہم ترین اپڈیٹ جو آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی. اب اپنا خیال رکھیے گا, ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.